अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाईटेक न्यूज के नेशनल और इंटरनेशनल खबरों में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। ईवीएम के साथ वीवीपैट मशीन की पर्चियों का 100% मिलान कराए जाने से मुतल्लिक अर्जी पर जल्द समाअत के लिए सुप्रीम कोर्ट राजी हो गया है। इस मामले में 2 हफ्तों बाद की कोई तारीख फहरिस्त बंद की जा सकती है। जस्टिस संजीव खन्ना की सदारत वाली बेंच ने इस ताल्लुक से कहा कि एडीआर की तरफ से दाखिल की गई अर्जी अगले हफ्ते फहरिस्त बंद की जाएगी। अर्जी दहिंदा इदारे एडीआर की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए वकील प्रशांत भूषण ने मुतालबा किया था कि अर्जी पर जल्द समाअत की जाए। सीनियर एडवोकेट कपिल सिब्बल ने भी बेंच से गुजारिश की कि इस मामले पर आइंदा हफ्ते समाअत की जा सकती है। इलाहाबादी सीनियर वकील गोपाल शंकर नारायण ने कहा कि इंतखाब करीब है और अगर इस मामले पर जल्द समाअत नहीं हुई तो अर्जी बेमईने हो जाएगी। दिल्ली आबकारी पॉलिसी मामले में मनी लॉन्ड्रिंग के इल्जाम के तहत ईडी के जरिए गिरफ्तार अरविंद केजरीवाल की अर्जदाश्त पर दिल्ली हाई कोर्ट ने समाअत मुकम्मल कर ली। केजरीवाल ने 22 मार्च को ट्रायल कोर्ट की तरफ से दी गई गिरफ्तारी और रिमांड के हुक्म को हाई कोर्ट में चैलेंज किया था। हाई कोर्ट में दायर दरख्वास्त में केजरीवाल ने उनकी गिरफ्तारी और रिमांड को गैर कानूनी करार दिया था। एडवोकेट अभिषेक मनु सिंघवी ने केजरीवाल की जानिब से जबकि ईडी की जानिब से एडिशनल सॉलिसिटर जनरल एसवी राजू पेश हुए। अदालत ने दोनों फरीकीन के दलाइल सुनने के बाद अपना फैसला महफूज कर लिया। ईडी की जानिब से पेश हुए एडिशनल सॉलिसिटर जनरल एसवी राजू ने कहा कि वो तजब्जुब के शिकार हैं क्योंकि इस अर्जदाश्त पर इस तरह से बहस की गई है जैसे कि जमानत की अर्जदाश्त पर होती है। एएसजी ने पहले के अहकामात का हवाला देते हुए कहा कि पहले की 5 नोटिसों को ना तो चैलेंज किया गया है और ना ही उन्हें मनसूख किया गया। हमास को मिटाने की जिद पर अड़े इसराइल ने एक तरफ जहां गजा में 32,000 से ज्यादा फलस्तीनियों को कत्ल कर दिया, वहीं उसने इमदादी कारकुनों को भी नहीं बख्शा। एक रिपोर्ट के मुताबिक गजा पर इसराइली हमलों के दौरान अब तक 196 इमदादी कारकुन हलाक हो चुके हैं। रिपोर्ट के मुताबिक वसत गजा के पट्टी के शहर डेरुल बल्लाह पर इसराइली हमलों में वर्ल्ड सेंट्रल किचन की इमदादी टीम के 7 अरकान की हलाकत के बाद से बैनुल-अक़वामी सतह पर मजम्मत और तहकीकात शुरू करने के मुतालबात जारी है। जहां इसराइल वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने इस वाक़े पर माफी मांगने का ऐलान किया और साथ ही उन्होंने इसे अफसोसनाक करार दिया और तहकीकात का वादा किया। अमेरिकी सदर जो बाइडन ने इस वादे पर तहकीकात को तेज करने और उसके नताइज को अवामी सतह पर शाये करने की जरूरत पर जोर दिया। इस हमले में बरतानिया और पोलैंड के शहरी मारे गए थे। सरकारी जांच एजेंसी ईडी ने 3 अप्रैल को दिल्ली हाई कोर्ट में दिल्ली आबकारी घोटाले से मुताल्लिक एक अहम जानकारी देते हुए बताया कि वो आम आदमी पार्टी की कुछ मलकियतों को जब्त करना चाहती है लेकिन तजब्जुब में है। एडिशनल सॉलिसिटर जनरल एसवी राजू ने अदालत से कहा है कि हम आम आदमी पार्टी की कुछ मलकियतें जब्त करने जा रहे हैं। हमारे ऐसा करने पर वो कहेंगे कि इंतखाबात के वक्त ये सब किया जा रहा, अगर नहीं करेंगे तो कहेंगे कि कहाँ है सबूत। एएसजी ने दिल्ली हाई कोर्ट में बताया कि वो फिलहाल इस मामले में जांच कर रहे हैं और फिर कार्रवाई भी की जाएगी। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि ईडी की तरफ से केजरीवाल की गिरफ्तारी को चैलेंज पेश करने वाली अर्जी खारिज की जानी चाहिए। एएसजी का कहना है कि आबकारी घोटाले में केजरीवाल के किरदार की जांच अभी खत्म नहीं हुई। इस अर्जी पर बहस की गई कि ये गिरफ्तारी को रद्द करने की नहीं बल्कि जमानत अर्जी है। हिंदुस्तान में सोने की कीमत MCX मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज पर 69,640 रुपए फी 10 ग्राम की तारीखी बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। रिपोर्ट के मुताबिक सोने की कीमत में यह इजाफा वसत एशिया में बढ़ते हुए जोग्राफियाई सियासी तनाव और रूस यूक्रेन जंग के दरमियान महफूज सरमायाकारी की तलब में इजाफे की वजह से दर्ज किया जा रहा। बैनुल-अक़वामी मार्केट में हाजिर सोना सुबह के कारोबार में 0.2% इजाफे के साथ $2,283.76 फी औंस पर रहा, जो पहले सेशन में $2,288.9 की बुलंद तरीन सतह को छू चुका था। रवां साल अब तक सोने की कीमत में 10.8% से ज्यादा का इजाफा हुआ है और मुसलसल 7वें दिन इजाफा दर्ज किया गया। कामा ज्वेलरी के बानी और MD कॉलन शाह ने कहा है कि सोने की कीमत में इजाफा जारी है और आज ही एक नई बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई है। आने वाले दिनों में भी इसकी कीमत में इजाफा जारी रहने की तवक्को है। लोकसभा इंतखाबात के लिए कांग्रेस की इंतखाबी मुहिम जोर शोर से जारी है। पार्टी ने दिल्ली के शुमाल मशरक़ी इलाकों में अपने गारंटी कार्ड तकसीम किए। इस गारंटी कार्ड में पार्टी ने बताया कि अगर इसकी हुकूमत बनती है तो वो अवाम से कौन कौन से वादे पूरे करेगी। इस जिम्मन में कांग्रेस के कौमी सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा है कि हम अपनी हर गारंटी को पूरा करेंगे। कांग्रेस के सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा है कि डोर टू डोर मुहिम की इतला देते हुए कि आने वाले दिनों में पार्टी कारकुनान घर घर जाकर गारंटी कार्ड तकसीम करेंगे
انہوں نے کہا ہے کہ کانگریس اپنا گارنٹی کارڈ تقسیم کرنے شمال مشرقی دہلی میں آئی۔ ہمارا پیغام یہ ہے کہ کانگریس کی 5 گارنٹیوں کے تحت ہم 25 گارنٹیاں پوری کریں گے۔ کانگریس کے کارکنان گھر گھر جا کر گارنٹی کارڈ تقسیم کریں گے اور لوگوں سے مل کر انہیں بتائیں گے کہ انڈیا الائنس کی حکومت بننے پر ہم عوام کے لیے کیا کریں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہماری حکومت نے ہمیشہ غریبوں کے لیے کام کیا ہے اور مستقبل میں بھی ایسا ہی ہوگا۔ سپریم کورٹ نے گزشتہ روز سنجے سنگھ کو ضمانت پر رہا کرنے کا فیصلہ سنایا تھا اور اس کے لیے ذیلی عدالت کو شرطیں قائم کرنے کی ہدایت دی تھی۔ دہلی کے راؤز ایونیو کورٹ نے ضمانت سے متعلق شرطیں طے کر دی ہیں اور اس کی جانکاری سنجے سنگھ کے وکیل کو بھی دی گئی۔ دہلی آبکاری گھوٹالے سے جڑے منی لانڈرنگ کے معاملے میں ملزم راجیہ سبھا رکن سنجے سنگھ کو عدالت نے 2 لاکھ روپے کے ضمانتی بانڈ اور اتنی ہی ضمانتی رقم پر ضمانت دینے کا فیصلہ کیا۔ سنجے سنگھ کی بیوی انیتا سنگھ نے ضمانتی بانڈ پر بھی دے دیا ہے اور اس کے بعد ساتھ ہی ذیلی عدالت نے ضمانت کی جو شرطیں کی ہیں وہ کافی سخت ہیں۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق راؤز ایونیو کورٹ نے سنجے سنگھ کی ضمانت کے لیے 5 شرطیں لگائی ہیں۔ ان شرطوں میں یہ بھی شامل ہے کہ دہلی NCR چھوڑنے سے قبل انہیں پیش کی اجازت لینی ہوگی۔ راجیو گاندھی قتل معاملے کے 3 سابق ملزمین 3 اپریل کو اپنے وطن سری لنکا لوٹ گئے۔ ان کے نام مروگن عرف شری ہرن جے کمار اور رابرٹ پائس ہیں جو سری لنکائی طیارے سے اپنے وطن پہنچے۔ ان کی رہائی 2 سال قبل ہوئی تھی جس کے بعد انہیں ایک کیمپ میں رکھا گیا تھا۔ سپریم کورٹ نے نومبر 2022 میں راجیو گاندھی قتل معاملے کے 7 ملزمین کو رہا کر دیا تھا۔ ان میں مروگن جے کمار اور رابرٹ پائس بھی شامل تھے۔ رہائی کے بعد انہیں تروچیراپلی میں ایک خصوصی کیمپ میں رکھا گیا تھا۔ ایک خصوصی کیمپ میں رکھنے کے بعد منگل کی شب وہ چنئی لائے گئے اور صبح ہی کولمبو کے لیے روانہ ہوئے۔ بہار کے سابق نائب وزیر اعلیٰ اور راجیہ سبھا کے سابق رکن سشیل کمار مودی کینسر سے لڑ رہے۔ انہوں نے ایکس پر پوسٹ کر کے یہ اطلاع دی۔ سشیل کمار مودی نے کہا انہوں نے PM مودی سے کہا ہے کہ وہ لوک سبھا انتخابات میں کچھ نہیں کر پائیں گے۔ اپنی پوسٹ میں انہوں نے لکھا کہ میں گزشتہ 6 ماہ سے کینسر سے لڑ رہا ہوں۔ اب مجھے لگا کہ لوگوں کو بتانے کا وقت آ گیا ہے۔ میں لوک سبھا الیکشن میں کچھ نہیں کر پاؤں گا۔ میں نے سب کچھ وزیر اعظم کو بتا دیا۔ ملک بہار اور پارٹی کا ہمیشہ شکر گزار اور وقت سشیل مودی کو بہار میں BJP کا ایک بڑا لیڈر مانا جاتا ہے۔ وہ چاروں ایوانوں لوک سبھا، راجیہ سبھا، قانون ساز اسمبلی اور قانون ساز کونسل کے رکن رہ چکے ہیں۔ اس سال انہیں راجیہ سبھا نہیں بھیجا گیا۔ انہوں نے بھاگلپور سے 2004 کا لوک سبھا الیکشن جیتا تھا لیکن بہار میں نتیش کمار کے ساتھ حکومت بنانے کے بعد انہوں نے پارلیمنٹ سے استعفیٰ دے دیا اور پھر 2005 سے 2013 تک بہار حکومت میں نائب وزیر اعلیٰ اور وزیر خزانہ رہے۔ اس کے بعد جب نتیش کمار RJD کے ساتھ گئے تو وہ قانون ساز کونسل میں اپوزیشن لیڈر بن گئے۔ پھر جب نتیش کمار NDA میں آئے تو وہ ایک بار پھر نائب وزیر اعلیٰ بن گئے۔ کانگریس لیڈر جے رام رمیش نے ہنڈنبرگ رپورٹ معاملے میں ایک بار پھر SEBI پر سوال اٹھائے ہیں۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر انہوں نے لکھا گزشتہ سال ہنڈنبرگ کی رپورٹ میں موڈانی گروپ کے خلاف اسٹاک میں ہیرا پھیری اور سیکیورٹیز قوانین کی خلاف ورزی کے سنگین الزامات لگائے گئے تھے۔ SEBI کو ان الزامات پر 14 اگست 2023 تک رپورٹ پیش کرنی تھی۔ توسیع کے بار مطالبات کے بعد سپریم کورٹ نے SEBI کو 3 اپریل 2024 تک کا وقت دیا تھا۔ ہمیں امید ہے کہ SEBI اپنی رپورٹ عدالت میں پیش کرے گا۔ وہ انتخابات کی تاریخ سے آگے تک وقت بڑھانے کے لیے کوئی اور ایکسٹینشن نہیں مانگے گا۔ جے رام رمیش نے مزید کہا ہے کہ SEBI کو دوسرا SBI نہیں بننا چاہیے، اسے وہی غلطی نہیں دہرانی چاہیے۔ ہمیں یہ بھی جانتے ہیں کہ SBI کا دائرہ اختیار محدود ہے۔ صرف JPC ہی موڈانی گھوٹالے کی سچائی کو پوری طرح سے بے نقاب کر سکتی ہے۔ ہم اڈانی کے ہیں کون سیریز کے تحت وزیراعظم سے پوچھے گئے 100 سوالات کی سیریز میں ہم نے مسلسل JPC کا مطالبہ کیا تھا۔ آئندہ 3 ماہ کے بعد JPC ایک حقیقت ہوگی۔ کانگریس صدر ملکارجن کھڑگے نے کہا ہے کہ وفاداری تبدیل کر کے BJP میں شامل ہونے والے لیڈران کو بے داغ کرنے والی BJP کی واشنگ مشین پوری طرح خودکار ہو چکی ہے اور جو بھی پارٹی میں شمولیت اختیار کرتا ہے اس کے تمام گناہ دھل جاتے ہیں۔ کانگریس صدر ملکارجن کھڑگے نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر لکھا مودی کی واشنگ مشین فلی آٹومیٹک ہو چکی ہے۔ جس لمحہ آپ BJP میں شمولیت اختیار کرتے ہیں آپ پوری طرح صاف ہو جاتے ہیں۔ مودی امت شاہ کی طرف سے تفتیشی ایجنسیوں کے سیاسی ہتھیار کے طور پر بے دریغ استعمال نے نہ صرف ان ایجنسیوں کی خود مختاری کو نقصان پہنچایا بلکہ یہ برابری کے میدان اور جمہوریت کے لیے تباہ کن بن گئی ہے۔
خیال رہے کہ مودی حکومت کے دوران حزب اختلاف کے لیڈران پر سرکاری ایجنسیوں کی طرف سے مقدمات دائر کرنا اور ان میں سے متعدد کا بی جے پی میں شمولیت اختیار کرنا عام ہو چکا ہے۔ ملکارجن کھڑگے نے پوسٹ کے ساتھ اس حوالے سے شائع ایک انگریزی رپورٹ بھی شیئر کی۔ اسی کے ساتھ ہائی ٹیک نیوز کے نیشنل اور انٹرنیشنل خبریں اختتام کو پہنچتی ہیں۔ اللہ حافظ۔